अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिना यानी नाजायज संबंध बनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई कुरान और हदीस में, इसके बारे में क्या क्या बताया गया है और कोई भी शख्स अपने आप को जिना से कैसे बचा सकता है। प्यारे दोस्तों, आज के दौर के अंदर जिना जैसी बदकारी चीज आम हो चुकी है और ये कयामत के करीब आने की निशानियों में से एक निशानी है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ही ये बात बता दिया था कि कयामत के करीब जिनाकारी आम हो जाएगी और यह सब इस वजह से कि हमने कुरान और हदीस को छोड़ दिया है और यहूदियों नसारा कुफारा के तौर तरीके और उनके तहजीब को अपना लिया है। आजकल हर घर के अंदर LCD मौजूद है जहां पर डेस्कटॉप और केबल वगैरह की भी सुविधा मौजूद है। यहूदियों नसारा के तौर तरीके, नाच गाने और गंदी चीजें दिखाई जाती है। टच मोबाइल तो लगभग हर इंसान के पास मौजूद है जिसमें हर तरह के वीडियो मौजूद है। जब हम लोग यहूदियों नसारा के तौर तरीकों को देखते हैं, नाच गाना देखते हैं और बदकारियों से भरपूर वीडियो देखते हैं तो हमारे अंदर भी वही जज्बात, वही आदत और वही किरदार दिखने लगता है। आज का दौर इस तरह से शरारत से भरा दौर जा रहा है कि पहले के दौर में लड़कियों को दूसरों से अपनी इज्जत उतरने का खतरा हुआ करता था, लेकिन आजकल लड़कियों की इज्जत अपने सगे भाइयों से भी महफूज नहीं है और आजकल ये खबरें सोशल मीडिया पर आम हो रही है। इसी वजह से अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैहि ने इरशाद फरमाया कि वो मुअज्जम थे जमाने में मुसलमान होकर, तुम ख्वार हुए तरीके कुरान होकर। प्यारे दोस्तों, इन सारे फितने और फसादात का हल सिर्फ यही है कि हम लोग कुरान और हदीस की तरफ लौट आएं और अपनी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला और उनके महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक गुजारना शुरू कर दे। बहरहाल प्यारे दोस्तों, इंसान की फितरत है कि जब किसी औरत को देखता है तो उसके बारे में उसके अंदर शौक पैदा होता है और वह उससे अपनी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करता है। अगर ये ख्वाहिश हलाल तरीके से पूरी की जाए यानी निकाह कर ली जाए तो ये सवाब का काम है, और अगर ये ख्वाहिश हराम तरीके से पूरी की जाए यानी जिना किया जाए तो ये बाइस अजाब है। याद रहे, हराम तरीके से ख्वाहिश पूरी करना यानी जिना करना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में जिना की बड़ी तौर पर माज़मत यानी निंदा की गई है और जिना करने वाले के बारे में कड़ी सजा का हुक्म भी दिया गया है। हदीस शरीफ में है कि सातों आसमान सातों जमीन शादीशुदा जिनाकार पर लानत करती है और जहन्नुम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी तेज बदबू फैलेगी जिससे जहन्नम वाले भी परेशान हो जाएंगे और आग की अजाब के साथ साथ इनकी रुसवाई जहन्नम में भी होती रहेगी। एक दूसरी हदीस शरीफ में है कि हजरत हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिना करने वाला जिना करते वक्त मोमिन नहीं रहता। जिना तो दूर की बात, अल्लाह तबारक व तआला ने इसके करीब जाने से भी मना फरमाया। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला यूं इरशाद फरमाता है, और बदकारी के पास न जाओ, बेशक वो बेहयाई है और बहुत ही बुरी राह है। और हजरत मैमुना रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत उस वक्त तक भलाई पर रहेगी जब तक इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम न हो जाए, और जब इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इन्हें अजाबात में मुब्तला कर देगा। प्यारे दोस्तों, इस हदीस मुबारक से हमें पता चला कि मुस्लिम देशों के अंदर आजकल ये जो अजाबात आ रहे हैं वो इसी वजह से है कि मुस्लिम देशों में भी आजकल जिनाकारी आम हो रही है। और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक औरत इब्लीस के तीरों में से एक तीर है जिसने किसी हुस्न और जमाल वाली औरत को देखा और वह उसे पसंद आ गई। अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने के लिए अपनी निगाहों से इसे फेर लिया तो अल्लाह तबारक व तआला इसे ऐसे इबादत की तौफीक अता फरमाएगा जिसकी लज्जत इसे हासिल होगी। प्यारे दोस्तों, आइए अब हम इस बात का जिक्र करते हैं कि इंसानियत में जिना की शुरुआत कैसे हुई। तो अल्लामा इब्ने जरीर और अल्लामा इब्ने हातिम और हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से नकल किया गया है कि हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया
کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے 2 گروہ تھے۔ ان میں سے ایک گروہ میدان میں رہتا تھا اور دوسرا پہاڑوں پر رہتا تھا۔ پہاڑوں پر رہنے والے مرد خوبصورت ہوا کرتے تھے اور ان کی عورت بدصورت ہوا کرتی تھی، اور میدان میں رہنے والے عورتیں خوبصورت ہوتی تھی اور ان کے مرد بدصورت ہوتے تھے۔ ایک دن ابلیس ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں میدان میں رہنے والے مردوں میں سے ایک مرد کے پاس آیا اور اس کے یہاں نوکر بن کر اس کی خدمت کرنے لگا۔ ابلیس نے بانسری کی طرح کوئی چیز بنائی، اس میں سے ایک ایسی آواز نکلی کہ لوگوں نے اس طرح کی آواز پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ یہ آواز اس پڑوس میں بھی پہنچ گئی۔ سب لوگ اس آواز کو سننے کے لیے اکٹھا ہو گئے اور تہوار بنا لیا۔ آواز کو سننے کے لیے سال میں ایک بار لوگ جمع ہو جاتے ہیں، مرد عورتوں کے لیے اور عورت مردوں کے لیے سوڑنے لگی۔ پہاڑوں میں رہنے والے کا ایک مرد میدان والے کے پاس آیا۔ وہ اس وقت اپنے تہوار میں بیزی تھے۔ اس نے عورتوں اور ان کی خوبصورتی کو دیکھا اور وہ اپنے لوگوں کے پاس آیا اور انہیں یہ سب کچھ بتایا۔ چنانچہ وہ بھی پہاڑوں سے اتر کر ان کی طرف آ گئے۔ ان میں سے پہلے بدن جڑی شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ بدکاری یعنی کہ زنا کاری میں مجرم ہو گئے اور اس سے زنا شروع ہوا۔ پیارے دوستو، بدکاری سے بچنے، اس سے نفرت پیدا کرنے کا ایک طریقہ اور ایک حدیث شریف میں یوں موجود ہے۔ اگر اس حدیث شریف پر غور کیا جائے اور اپنی ذات پر غور کیا جائے تو دل میں اس گناہ سے ضرور نفرت پیدا ہوگی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف دھیان دے کر اسے ڈانٹنے لگے اور اسے پیچھے ہٹانے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، میرے قریب آ جاؤ۔ چنانچہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تم اپنے والدہ یعنی ماں کے حق میں بدکاری پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ بھی اسے اپنی ماں کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا، کیا تم اپنی بیٹی کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ بھی اسے اپنی بیٹی کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا، کیا تم اپنی بہن کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، لوگ بھی اسے اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا، کیا تم اپنی پھوپھی کے حق میں یہ بدکاری پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ بھی اسے اپنی پھوپھی میں پسند نہیں کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم اپنی خالہ کے حق میں بدکاری پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ بھی اسے اپنی خالہ کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک کو اس کے جسم پر رکھا اور دعا کی، اے اللہ، اس کے گناہ معاف فرما اور اس کے دل کو پاک فرما اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت کرنا۔ اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی کسی کی طرف دھیان نہیں دی۔ اس کے علاوہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ معراج کی رات آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو زناکاروں کے ہولناک دیے جانے کی عذاب دکھایا۔ ایک جگہ تندور کی طرح ایک گڈھا ہے، اس کا منہ بہت کم پھیلا ہوا ہے اور اندر بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ بڑھنا یعنی بغیر کپڑوں کے مرد اور بغیر کپڑوں کے عورت اس میں موجود ہے اور آگ بھی اس میں جل رہی ہے۔ جب آگ تندور کے کنارے کے قریب آ جاتی ہے تو وہ لوگ اوپر اٹھ جاتے ہیں اور باہر نکلنے کے قریب ہو جاتے ہیں، اور جب آگ نیچے ہو جاتی ہے تو سب لوگ اندر ہو جاتے ہیں۔ الامان والحافظ۔ پیارے دوستو، جنا سے ریلیٹڈ جتنا ہو سکا ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اب یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ یہاں پر اس دنیا کے اندر اپنے نفس و شیطان کے پیروی کرتے ہوئے دنیاوی لذتیں حاصل کرنی ہے اور اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنانا ہے، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ یا اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے نفس شیطان کی پیروی نہ کرتے ہوئے تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی نعمتیں حاصل کرنی ہے۔ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام گناہوں سے محفوظ کرے، نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی زندگی
कुरान और हदीस पर गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइए, और इस वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों रिश्तेदारों में जाकर शेयर कर दें। और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि ऐसी ही वीडियो आप तक हमेशा पहुंचता रहे।